हुकूमत के मजालिस और जुलूसों की सिक्योरिटी के हवाले से इंतजामात मुकम्मल हैं। होम डिपार्टमेंट ने तमाम कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को मुहर्रम उल हराम के तमाम जुलूसों को लाइव मॉनिटरिंग के अहकामात दे दिए हैं। 7 से लेकर 10 मुहर्रम तक के जुलूसों को CCTV कैमरों के जरिए मॉनिटर किया जाएगा। पंजाब हुकूमत के मजालिस और जुलूसों की सिक्योरिटी के हवाले से इंतजामात मुकम्मल हैं। महकमा ज़कात और सोशल वेलफेयर बैतुल माल की जानिब से गरीब घरानों के लिए अच्छी खबर। महकमों की जानिब से मुस्तहिक खवातीन को जहेज फंड अदा करने का ऐलान कर दिया गया। अपडेट करेंगी इस हवाले से सुहेरा तारिक। गरीब और नादार अफराद को माली इमदाद फराहम करने वाले इदारों की जानिब से मुस्तहिकीन के लिए अच्छी खबर। महकमा ज़कात और ज़िला बैतुल माल कमेटी की जानिब से मुस्तहिक घरानों को जहेज फंड अदा करने का ऐलान कर दिया गया है। ज़कात डिपार्टमेंट की जानिब से वो खवातीन जो कि मुस्तहिक हैं और जिनके वालिदैन गरीब हैं उनको जहेज फंड की मुद में 20,000 रुपये अदा किए जाएंगे, जिसके लिए ज़कात डिपार्टमेंट के पास 1 करोड़ रुपए के फंड जो हैं वो मौजूद हैं। जबकि ज़िला बैतुल माल कमेटी की जानिब से भी ये ऐलान किया गया है कि मुस्तहिक खवातीन को उनकी जहेज फंड की मुद में 20 से 25,000 रुपये अदा किए जाएंगे, लेकिन इसके लिए शर्त ये है कि मुतल्लका खवातीन के पास कंप्यूटराइज निकाहनामे की कॉपी जो है वो मौजूद होना लाजमी है। और रवां साल के दौरान जिन खवातीन की शादी हुई है और जिनके वालिदैन उनका खर्चा नहीं उठा सकते, जहेज फंड दिए जाएंगे। बहुत शुक्रिया सुहेरा, आपने अपडेट किया। महकमा एक्साइज टैक्सेशन डिपार्टमेंट की जानिब से गाड़ियां रखने वाले शहरियों के लिए अच्छी खबर। एक्साइज डिपार्टमेंट पंजाब की जानिब से सुबह सिंध और सुबह KPK की तर्ज पर गाड़ियों के लिए अब यूनिवर्सल नंबर जारी किए जाएंगे। इसी बारे में मजीद हमें बता रहे हैं बिलाल न्यासी। बिलाल बताएगा। जी बिल्कुल, महकमा एक्साइज टैक्सेशन डिपार्टमेंट की बात करें तो रिफॉर्म्स का सिलसिला जारी है और इस हवाले से एक अहम तब्दीली लाई जा रही है महकमे में। और इस हवाले से जो गाड़ियों की इस हवाले से नंबर प्लेट्स पहले जारी होती थी, जिनके नंबर्स जारी होते थे, अब पंजाब भर में जो नंबर्स होंगे वो इस हवाले से जो डिस्ट्रिक्ट के साथ ऐड की जाते थे वो अब डिस्ट्रिक्ट लेवल के नंबर साथ ऐड नहीं किए जाएंगे, बल्कि जो इस हवाले से यूनिवर्सल नंबर होगा पूरे पंजाब का वो इसके स्टार्टिंग में शामिल किया जाएगा। ये क्या सिलसिला है, मंडे से ये लॉन्च होने जा रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए डायरेक्टर एक्साइज मुल्तान डिवीजन अब्दुल्ला खान मौजूद हैं, हम उससे जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। सर ये बताइएगा, पहले हम देखते हैं कि मुल्तान के साथ MUL मुल्तान, उसके बाद गाड़ी का नंबर होता है, मियाँ वाली के साथ MI है, तो अब जो स्टार्ट होने जा रहा है यूनिवर्सल नंबर, ये क्या यूनिवर्सल नंबर है और इसके साथ साथ क्या इफेक्ट आएगा, क्या तब्दीली आएगी? जी, ये मोटर मालकान के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि सोमवार 17 अगस्त से पंजाब भर में हम यूनिवर्सल नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर्स का इफ्तिताह करने जा रहे हैं। पहले अल्फ़ाबेट्स डिस्ट्रिक्ट्स के अलग-अलग होते थे सीरियल से पहले, अब ऐसा कोई सिलसिला नहीं होगा। अब पूरे पंजाब की एक ही सीरियल चलेगी, जिस तरह के सुबह सिंध में और KPK में पहले से मुरव्वज है। इसमें गाड़ियों की जो सीरियल है वो 1 से लेके 9,999 तक होगी और कारों के लिए सीरियल स्टार्ट होगी AAA से। कमर्शियल व्हीकल के लिए जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो CAA है, गवर्नमेंट व्हीकल के लिए GAA और सेमी गवर्नमेंट के लिए SAA, ये उन्होंने अल्फ़ाबेट्स सेलेक्ट किए हैं। उसके बाद मोटरसाइकिल्स के लिए जो रजिस्ट्रेशन नंबर होंगे वो 1,000 से लेके 9,999। मुल्तान में सजेंगे फिर से खेल के मैदान। खिलाड़ी खेल के मैदानों में उतरने के लिए हो जाएं तैयार। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर अदनान नईम कहते हैं कि पंजाब हुकूमत की हिदायत और कोरोना SOPs के तहत तमाम खेल के मैदान खोल दिए गए हैं। इसी बारे में मजीद जानेंगे मकसूद चौहान से। मकसूद बताएंगे इस हवाले से। जी बिल्कुल, लॉकडाउन मुकम्मल तौर पर ख़त्म होने के बाद मुल्तान की जो स्पोर्ट्स हैं उसको भी मुकम्मल तौर पर जो है खोल दिया गया है। इस वक्त हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर भी मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे सर क्या कहेंगे। मुकम्मल तौर पर जो है खेलों को भी खोल दिया गया है, कौन कौन सी स्पोर्ट्स हैं जो अब यहाँ पे शहरी आकर खेल सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पैंडेमिक की वजह से जो है जो स्पोर्ट्स बंद कर दी गई थी और ये शुक्र है हमारी स्पोर्ट्स हेल्थ मिनिस्ट्री ने उसको इजाज़त दे दी है SOPs के साथ। उसमें वो तमाम स्पोर्ट्स तकरीबन शामिल है जिसमें बॉडी कांटेक्ट कम से कम है, जिसमें हमारी इंडोर गेम्स है, बैडमिंटन हमने स्टार्ट कर दिया है, टेबल टेनिस और SOPs के साथ हमने जिम भी अपने लाइटर उसमें स्टार्ट कर दिए हैं। और उसके अलावा हमें मैचेस की, एग्जीबिशंस की
یا جہاں رش ہو وہ چیز نہیں کرنی، اس کی اجازت نہیں ہے ہمیں SOPs کے علاوہ۔ ٹریننگ کر سکتے ہیں، کوچنگ کر سکتے ہیں، تو ہم انشاءاللہ ایک میں کہہ سکتا ہوں کہ خوشی ہے مجھے کہ ہم فرسٹ فیز میں آ گئے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ فیز میں یہ ہو کہ میچز کے لیے بھی کھول دیں گے۔ سر SOPs کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا کیا SOPs جو ہے امپلیمنٹ کیے گئے ہیں؟ SOPs یہی ہے کہ ہمیں مخصوص تعداد پلیئرز کی مخصوص ٹائم میں رکھنی ہے، ہم نے بہت زیادہ رش نہیں کرنا، اور تمام پلیئرز اپنا سینیٹائزر اپنے ساتھ رکھیں گے۔ اگر وہ گروپنگ میں بھی آتے ہیں تو اس گروپ کے پاس سینیٹائزر ہونا بہت ضروری ہے، اس کو گئے بغیر چیک بھی کیا جائے گا۔ اور ہمارے ادھر جمنیزیم میں جو انٹری ہے وہ وداؤٹ ماسک نہیں ہے، کھیل کے دوران تو آپ ماسک نہیں پہن سکتے، ظاہر بات ہے۔ اور ہم نے بینچز بھی جو بچوں کے ہیں وہ تھوڑے فاصلے سے رکھوائے ہیں تاکہ ان کی کم سے کم جو ہے نا وہ قریب آئیں۔ باقی یہی ہماری مین گیم کی تو یہی SOPs ہیں، اسی کو ہم نے فالو کرنا ہے۔ جی بالکل، DSO عدنان نعیم صاحب کا کہنا ہے کہ کھیل کے میدان SOPs کے تحت کھول دیے جائیں گے۔ محمد مقصود آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ بہاولپور میں غیر قانونی کالونیز کی اب خیر نہیں، کارپوریشن نے 3 کالونیز کو ترقیاتی کام نہ کروانے اور فیس جمع نہ کروانے پر سیل کر دیا ہے، جبکہ 22 کالونیز میں پلاٹ کی خرید و فروخت بھی بند کر دی گئی ہے۔ تو آپ کو بتائیں اس حوالے سے بہاولپور میں غیر قانونی کالونیز کی اب خیر نہیں ہے، کارپوریشن نے 3 کالونیز کو ترقیاتی کام نہ کروانے اور فیس جمع نہ کروانے پر سیل کر دیا۔ بات کریں گے اس حوالے سے، ہمارے ساتھ موجود ہیں طیب سیف۔ طیب بتائے گا۔ بہاولپور میں تو میٹروپولیٹن کارپوریشن کی حدود میں 62 سے زائد ایسی کالونیاں ہیں جو کہ منظور نہیں ہیں، یا انہوں نے اپنے ڈیولپمنٹ کا جو کام ہے وہ مکمل نہیں کروایا ہوا، یا ان کے خلاف مختلف جو درخواستیں ہیں وہ ان کی سماعت ہوتی رہتی ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی، تو میٹروپولیٹن کارپوریشن کی جانب سے 3 ہاؤسنگ کالونیز کے خلاف باقاعدہ طور پہ FIR درج کروا دی گئی ہے کہ انہوں نے اپنی جو فیسز ہیں وہ ادا نہیں کی تھی، اور ساتھ ہی انہوں نے جو وہاں پہ وعدہ کیا تھا اپنے کسٹمرز کے ساتھ، شہریوں کے ساتھ، وہ بھی پورا نہیں کیا۔ جبکہ جو باقی کالونیاں ہیں ان کے حوالے سے کیا کارروائیاں چل رہی ہیں، اس حوالے سے CO صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا کون کون سی کالونیاں آپ لوگوں نے ان کے خلاف FIR کروائی ہیں، اور باقیوں کے خلاف کیا کارروائی کی گئی ہے، SOP کیا ہے؟ دیکھیں، ہم نے جو FIR تو کافی کالونیوں کے خلاف کرائی ہوئی ہے، تو اس میں 3 جو ابھی فریش دی ہے میں نے، اس میں ایک ہے طلحہ ٹاؤن اور گلستان فین سٹی۔ یہ 3 کی جو ہے ریکارڈ میں نے ابھی چونکہ یہ پرسوں میں نے دی ہیں، کیونکہ پہلے ان کا پروسیس پورا کرنا ہوتا ہے، وہ کر رہے ہیں۔ باقی میں نے موسٹلی جو انڈر پروسیس ہے ان تمام کی رجسٹریاں بند کر دی ہیں، بلکہ بند کر دی ہیں، اور رجسٹرار کو لکھا اور ڈپٹی کمشنر کو لکھا، اور کمشنر صاحب کو بھی اس کی کاپی بھیجی ہے کہ اس کے مطابق عمل درآمد کرایا جائے۔ تو ان کے اب بندش چل رہی ہے، تو مزید ان کے خلاف کارروائی یہی ہوگی کہ اگر وہ ان کا ٹائم ہے 7 دن کے نوٹس دیے ہوئے، اگر وہ کریں گے ٹھیک ہے، نہیں تو ان کے خلاف بھی FIR درج ہوگی۔ اور جب ان کے پلاٹ سیل نہیں ہوں گے تو آٹومیٹکلی وہ اپنی اپروو کرائیں گے، تو وہ اگر پلاٹ سیل ہوتے رہے تو پھر تو اپروو نہیں کرواتے، لیکن اگر پلاٹ کی بندش ہو تو وہ زیادہ افیکٹو ہوتی ہے، جو کہ تقریباً میرے اندازے کے مطابق 22 کے قریب میں نے بند کر دیے ہیں۔ ان کی ڈیٹیل جو ہے دفتر سے مل سکتی ہے، وہ میں نے ان کی رجسٹریاں بند کر دی ہیں۔ بس باقی ان کے خلاف مزید کارروائی جو ہے ہوگی۔ باقی ہم نے اخبار اشتہار بھی دیا ہے، پھر جو کوئی آتا ہے ہمارے پاس کچھ شکایت آتی ہے تو ہم اس کے بھی پرسیو کرتے ہیں۔ اچھا، یہ کون سی کالونیاں کب بنی ہیں، کتنے عرصے میں بنی ہیں، اور ان کے خلاف قانون ہمارا کیا کہتا ہے؟ اصل میں یہ کالونیاں 3 قسم کی ہیں۔ ایک کالونیاں ہیں جو 2005 سے پہلے کی بنی ہوئی ہے، وہ ان کے رولز اس وقت موجود نہیں تھے، لیکن ایک آرڈیننس 1979 کے سیکشن 75C اس میں دیا گیا تھا کہ میپ ہوگا، لیکن اس میپ میں یہ کلیئر نہیں تھا کہ بھی کتنی گلی ہوگی، کتنا پارک چھوڑا جائے گا، جس وجہ سے وہ اس کی اپروول نہیں ہو سکی۔ وہ 2005 کی، جس میں آل جنت ہاؤسنگ سکیم ہے آپ کی بہاولپور کی، اس میں سیکٹری صاحب نے فیصلہ بھی کیا ہوا ہے کہ ویری سون بہت جلدی ان کے رولز بھیجیں گے۔ وہ ایک کیٹیگری کی ہیں، ان کے خلاف تو ایکشن اس وقت ہوگا جب وہ رولز آ جائیں گے۔ دوسری ہیں جو 2005 کے رول کے بعد بنی آئی ہیں، اس میں بھی یہ تھوڑا سا بہام چلا آ رہا ہے کہ 160 کنال سے کم نہیں بن سکتی، لیکن اس سے کم کا کچھ نہیں لکھا ہوا، ویسے 160 کنال ہے، وہ اس کیٹیگری میں آتی ہیں۔ کچھ لوگ ویسے بھی کہ پلاٹ بیچ کر بھاگ گئے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اور تیسری ہیں جو میٹروپولیٹن کے دور میں اب ہوئی ہیں، وہ صرف 9 ہیں جن کے اوپر ہم ان کا کر رہے ہیں کام باقاعدہ میں،
क्योंकि मेरी प्रायोरिटी है कि जो मेट्रोपॉलिटन दौर में हुई है उसको हम फौरी काबू में करें। बाकियों की तो इंक्वायरी चल रही है मुख्तलिफ किस्म के। पहले मरले में उनके खिलाफ काम किया जाएगा, जो जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। बहुत शुक्रिया तैयब सैफ, आपने अपडेट किया। इस हवाले से चीनी के हवाले से आपको बताएं